الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم أو كما قال इन अकल के अंधों को उल्टा नजर आता है इन अकल के अंधों को उल्टा नजर आता है मजनून नजर आती है लैला नजर आता है या रब मुझे अता कर खालिद की जिंदगानी या रब मुझे अता कर खालिद की जिंदगानी महमूद की दलेरी कासिम की नौजवानी बिरदरानी इस्लाम चूंकि दाद रजबुल मुरज्जब मियाश्तो उपदाश यो कातिब वही चेग वफात ता दे वजना मो मुनासिब गणला चे देगे मुताल्लिक युवाद खबर तो से तमश्शद यो सहाबी रसूल दा हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तिद तारुफ बियाबल दे तारुफ मोहताज नदा कातिब वहीदा सहाबी रसूल दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो बदकिस्मती सरसन खल्क इद तारुफ पबल च सर कई ए बची सरे कई योद लरा कुरान करीम से अल्लाह फरमाई वला तज़िरु वाज़िरतु विज़रा उखरा दे हर चा अमल खपल्ला रब्बी करीम हर चाहता हुए खपल अमल मुताबिक बदला वर कई का जसावी हो का ससावी क़यामत पे मैदान से हो लेकिन दे बची दे वजना दे यू सहाबी रसूल ता जियाड़े कौल बद रद वेल आगा मुनासिब नदी आदि नुकसान सबब गर्जे मो इज्जत बने हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छिकला नबुवत मिलविद दई दे 5 सालों तारीख दसवी कि तुबीने लिखी कि 5 साल उम्र से दायू देगे नाबाद नबी अलैहि सलाम मुबारक छिकला हिजरत को देगे सरासरा दे हिजरत दे हुदैबिया मकाम बोंदे छिकला सुलह हुदैबिया उशला सन 6 हिजरी नाबाद दे ईमान कबील को वेगे नाबाद ईमान ये पटू फतह मक्का मुकाबुल अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दे ईमान इजहार को बहरहाल मुख्तसर अंदा खबर को छेदे वजना बचार दादो ची मिश्तु से अमीर मुआविया सवाने हयात उमरी आगा मिश उगोरी किम खल्क चे बद रदवी आगे खल्क ता मिजदा जवाबू की चे दा सहाबी रसूलुल्लाह दोबारे से हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक ने चा पुश्तना उगड़ा चे हजरत सहाबी मकाम से मरदा दे हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु मकाम वो देगन आबाद दे उमर बिन अब्दुल अजीज मकाम से सफर था नो हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक आगाउ जवाब वर गई शिद्दी मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी अलैहि सलाम सरतक चिकलतल मा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सराद नबी अलैहि सलाम कला रोलू वो दिद दिपशे गर्द आगा दिद नंद नेता पेजेता आगा किम गर्द नवेत ते एक गर्द हजार उमर बिन अब्दुल अजीज देव गर्द बरोबर नदी नो मतलब चे सहाबी रसूल एहसास दा लोई मकाम लरी उमिश्तु से अहले सुन्नत वल जमात की दादा दो सदा किए चागावी अहले सुन्नत वल जमात की दादा दो छे यो अदना सहाबी देग ईमान वो दे दुनिया से मरो वलियों कुतुबों अब्दुलों नेकोकार खल्क़ी देग ईमान यू तरफ तके दे यू अदना सहाबी ईमान तन रसेगी लिहाजा अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु कातिब वही सहाबी रसूल दता आगे एजाज मिलाऊ che dai fatih misru dai fatih qustantiniya dai fatih qabrusu data Allah paak aga maqam irgu che behri beda dad de रूप समंदर पे किनारा बुंदे
از ایئرپورٹ جوړ کړو دے بحری بڑے دا اول پټوله دنیا سے امیر معاویہ تا دا احساس حاصل لا وہ دا غرنگی امیر معاویہ آغا ہستی وا چھ دو بری و بحری مختلف افواج جوڑ کرل ای گرمی لشکر گوشو دے فتوحات دے سردی لشکری گوشو دے فتوحات تو لہذا دے دو تعارف پا دغرنگ مندی کول پچار دی ندا چسے کیے دے یزید پنوم مندی دے دو تعارف کئی ہمیں قرآن کریم حوالہ درکڑا ولا تزر وازرت وزر اخرى باہر حال تیم پرادا و آخر دعوانا الحمدللہ نو دیو معاویہ رضی اللہ وفات تکیم دا والدیر دی 5 رجب 15 رجب ہو سہیر قول چکیم دا آغا 22 رجب المرجب وندے دے وفات